बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जनाब अली, आज अडियाला से एक अचानक अच्छी खबर आती है और अच्छी खबर जब आई तो लोग फिर हैरान भी होते हैं। आज अडियाला जेल के अंदर एक तो आप जानते हैं कि तोशा खाना 2 केस की समाअत थी, नंबर 1। नंबर 2, आज मंगल है और मंगल मुलाकातों का दिन भी है। और फिर अगर ये आपको बताया जाए कि बाकी सबको छोड़ें, अलीमा खान साहिबा को भी मुलाकात की इजाजत दे दी जाए, तो फिर आज ये तो कहना चाहिए ना कि अच्छी खबरें हैं। आज हुआ क्या कि अदालत ने चूंकि ऑर्डर दे रखा था कि इमरान खान की जो फैमिली है और जो उनके वकला हैं उनको आने की इजाजत दी जाए, तो आज इन्होंने फिर रोकने की कोशिश की। तो सलमान सफदर साहब जो इमरान खान के वकील हैं, उन्होंने कहा फिर हम बायकॉट कर देते हैं। जब उन्होंने बायकॉट की बात की तो उसके बाद ये मजबूर हुए और इमरान खान की तीनों बहनों, अलीमा खान साहिबा को, नौरीन खान साहिबा को और उज़मा खान साहिबा को आज इमरान खान से मुलाकात की इजाजत मिली है। और ये अलीमा खान को कई महीनों के बाद इमरान खान से मुलाकात की इजाजत मिलेगी। और इसमें खास बात क्या है? इसमें खास बात यह है कि आज अडियाला से धड़ाधड़ खबरें आएंगी। कैसे? आज इमरान खान ज़िमनी इंतखाबात के हवाले से बात करेंगे, मेरा ख्याल है क्लैरिटी आ जाएगी। आज सलमान अकरम राजा साहब वाला मामला क्लियर हो जाएगा। तहरीक इंसाफ की अपोजिशन लीडर का मामला क्लियर हो जाएगा। माफी के ऊपर इमरान खान साहब का क्या मौकिफ है वो खुल जाएगी। आज चंद घंटों का इंतजार है, क्योंकि अब ये सारे लोग अंदर चले गए हैं और जैसे ही ये बाहर आएंगे तो चीजें बहुत चेंज हो जाएंगी। और आज मेरा ख्याल है बहुत सारी चीजों के ऊपर क्लैरिटी आ जाएगी आज इमरान खान साहब के हवाले से। अच्छा, आज उज़मा खान साहबा जब अंदर जा रही थी तो उन्होंने बात की। उनका इमरान खान ने कहा था कि अगर ज़िमनी इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हिस्सा लेती है तो इससे जो हमारी हकीकी आज़ादी की तहरीक है उसको शदीद नुकसान पहुंचेगा, इसलिए मैं नहीं चाहता कि उसके अंदर हिस्सा लिया जाए। तो मेरा ख्याल है अब इस हवाले से थोड़ी क्लैरिटी हो जाएगी, क्योंकि आज बैरिस्टर गौहर को भी इमरान खान से मुलाकात की इजाजत मिल गई है। और उनके अलावा जो खालिद यूसुफ चर्च साहब हैं, उस्मान रियाज गिल हैं और ज़हीर अब्बास हैं और बैरिस्टर अली जफर भी अडियाला जेल के अंदर चले गए हैं। तो आज आप यूं कह सकते हैं कि तकरीबन तमाम ही लीडरशिप अडियाला जेल के अंदर गई है। और अलीमा खान साहिबा और अभी तक सलमान अकरम राजा के मुतालिक पता नहीं है कि उनको मुलाकात की इजाजत दी गई या कि नहीं दी गई। वो आज जब वहां पर पहुंचे तो उन्होंने जो ट्वीट किया था कि मैं इमरान खान से मुलाकात करूंगा और मुलाकात करके मैं अलग हो जाऊंगा, तो उन्होंने कहा मैं अपनी ट्वीट के ऊपर किसी किस्म की जो कोई बात है वो नहीं करूंगा। लेकिन उनके मुतालिक अलीमा खान साहिबा ने आज वहां पर बात जरूर की और उनका कि सलमान अकरम राजा से मेरी कोई तल्ख कलामी नहीं हुई। सलमान अकरम राजा हमारे वकील हैं, हमारी फैमिली की तरह है। सलमान अकरम राजा का कोई अपना मसला होगा, लेकिन साथ उन्होंने इशारा दे दिया और कहा कि मामला सियासी कमेटी और ज़िमनी इंतखाबात से मुतल्लिक है, मेरा ख्याल है कि उनसे ही पूछें। तो अब वो तो कह रहे हैं कि मैं इसके ऊपर बात नहीं करूंगा या मैं इसका जवाब नहीं दूंगा। हाँ, एक बात और, जो इमरान खान की बहन नौरीन न्याजी थी, उन्होंने आज फिर बात की और उनका कि ये इमरान खान से माफी मंगवाना चाहते हैं, लेकिन आप देखिएगा कि ये आखिर में खुद इमरान खान से माफी मांगकर उसे जेल से निकालेंगे। ये घबराए और डरे हुए हैं। ये जो घबराने और डरने की बात है, तो उस पे अलीमा खान साहिबा ने ये कहा और उन्होंने कहा कि देखिए ये बहुत परेशान है और इसीलिए ये जो 5 साल के बच्चे हैं उन बच्चों को भी उठा रहे हैं, क्योंकि इनके अंदर या जो इस डर या खौफ है उसकी वजह से ये सूरत हाल है। तो मेरे ख्याल से हमें थोड़ा सा आज इंतजार करना चाहिए और उस इंतजार के बाद बहुत सारी चीजें जो हैं वो क्लियर हो जाएंगी या पता चल जाएगा कि आज इमरान खान क्या कहते हैं। उसमें एक बात मैं आपको और बता देता हूं कि जरताज गुल साहिबा का जो हल्का है, उन वहां पे ज़िमनी इलेक्शन के हवाले से उन्होंने शेड्यूल जारी कर दिया था NA 185, और वहां पे वो जो हुज़ैफा रहमान जो आजकल शहबाज शरीफ की काबीना में शामिल है वो तो बड़े उम्मीदवार हैं। तो पेशावर हाई कोर्ट ने फिलहाल इलेक्शन कमीशन को इंतखाब करवाने से रोक दिया है और उन्होंने स्टे ऑर्डर जारी कर दिया है। और पेशावर हाई कोर्ट ने आज ये सवाल जरूर किया जरताज गुल साहिबा से, इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करते हुए कि आप ये बताइए कि आप इस केस को लेकर लाहौर हाई कोर्ट क्यों नहीं गए। एक सवाल ये भी है कि ये पंजाब का एक हल्का है, तो क्या पेशावर हाई कोर्ट ये केस सुन सकती है या नहीं सुन सकती, यानी हमारे दायरे इख्तियार में ये केस आता है कि नहीं आता। आइंदा समात पर इस हवाले से भी हम दलाइल सुनेंगे। जाहिर है ये दलाइल जरताज गुल साहिबा के जो वकील होंगे उन्होंने ये बताना है, उसके बाद ही जो चीज है अदालत के सामने वो रूबरू क्लियर होगी। अच्छा, एक बात और है और वो सूबों से मुतल्लिका बात है
اور چونکہ آج دنیا اخبار کے اندر جو خبر لگی تھی میں نے آپ کو بتا دی تھی، جس میں کہا گیا ہے کہ حکومتی ذرائع بتا رہے ہیں کہ جنرل سید عاصم منیر کی جو مدت ملازمت ہے وہ 2027 تک ہے۔ آج مصطفیٰ کمال جو ظاہر ہے اس پورے جو ارینجمنٹ ہے اس کے وہ بینیفیشری ہیں۔ اگر یہ ارینجمنٹ نہ ہوتا تو آج ایم کیو ایم حکومت کے اندر نہ ہوتی۔ تو انہوں نے بزنس کمیونٹی سے کراچی میں کے حوالے سے کہا کہ جو فیلڈ مارشل ہیں انہوں نے کراچی میں بزنس کمیونٹی سے خطاب کر کے نئے صوبے بنانے کی گفتگو کی تھی، اور ان کا میں اور میری جماعت فیلڈ مارشل کی حمایت کرتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم اس کو براڈر پرسپیکٹو میں دیکھیں تو یہ جو میاں عامر محمود ہیں، ایس ایم تنویر ہیں، یا علیم خان استحکام پاکستان پارٹی والے، اور اب مصطفیٰ کمال جو ہیں ایم کیو ایم والے، یہ اگر سارے صوبوں کی بات کر رہے ہیں تو یہ سارے ارریلیونٹ کردار ہیں۔ ہمیں یہ بات کھلے دل کے ساتھ مان لینی چاہیے، یا ہمیں اس پہ بحث کرنی چاہیے کہ فیلڈ مارشل کا یہ خیال ہے کہ نئے صوبے بننے چاہیے۔ اور اس حوالے سے ایس ایم تنویر نے خود کہا تھا کہ انہوں نے ہم سے یہ فیلڈ مارشل صاحب نے کہا تھا کہ نئے صوبوں کے حوالے سے، تو اب انہیں اس حوالے سے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگر فیلڈ مارشل کی یہ خواہش ہے تو حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ یہ صرف شوشہ ہے، اور حکومت کا یہ کہنا ہے کہ ہم 27ویں آئینی ترمیم کو لے کے اور ہم نئے صوبوں کو لے کر مکمل طور پر غیر سنجیدہ ہیں۔ اب اگر وہ غیر سنجیدہ ہیں تو پھر اس کا حل کیا نکلے گا؟ یہ میرے خیال سے ایک ایسی صورتحال ہے جو ہمیں حکومت کو لے کر یا باقی چیزوں کو لے کر اندازہ ہوگا۔ اور اس میں ایک بات بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید صوبوں کی جو بات کی جا رہی ہے اس کی وجوہات کیا ہے؟ اس کی وجوہات یہ ہے کہ بات صوبوں سے ہی شروع کی جائے گی، کہا یہی جائے گا، لیکن ایٹ دی اینڈ کچھ اور ٹارگٹ ہے، اور وہ ٹارگٹ جو مالیاتی معاملات ہیں اس کو لے کے ہیں کہ جو صوبوں کا اختیار ہے یا صوبوں کا جو شیئر ہے وہ کم کیا جائے، اور اس کے ساتھ جو وفاق کا شیئر ہے وہ بڑھایا جائے۔ ابھی ارینجمنٹ یہ ہے کہ 45% وفاق کے پاس رہتا ہے اور 55% صوبے یہ لے جاتے ہیں، لیکن وفاق کا کہنا یہ ہے کہ دیکھیں ہم نے ڈیفنس ایکسپینڈیچر کرنا ہوتا ہے، ہم نے قرضوں کی ادائیگی کرنی ہوتی ہے، تو ہمارے پاس کچھ بچتا نہیں ہے۔ سو اس کا بہتر حل یہ ہے کہ آپ جو ہے وہ صوبوں کا شیئر کم کریں۔ اب وہ کیوں کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں جی صوبے ہم سے پیسہ لیتے ہیں، لیکن اب صوبے اس ارینجمنٹ کے تحت یہ بھی بنتا ہے کہ آگے اضلاع کی سطح کے اوپر لے کے جائیں، لیکن صوبے وہاں پہ جا کے ڈنڈی مار دیتے ہیں۔ سو آپ جس اصول کے اوپر ہم سے پیسے لیتے ہیں اس اصول کو اپنے گھر میں اپلائی نہیں کرتے۔ یہ بات ٹھیک ہے، اس حد تک ہمیں یہ بات کہہ سکتے ہیں، اس کو ریفارم کیا جا سکتا ہے، اس میں بہتری لائی جا سکتی ہے، صوبوں کو باؤنڈ کیا جا سکتا ہے، لیکن پاکستان جیسے ملک کے اندر صوبے انتظامی یونٹس کی آپ کر سکتے ہیں، لیکن یہ جو پورے کا پورا ایسا ماحول بنایا جا رہا ہے یا جس ٹائم کے اوپر یہ باتیں کی جا رہی ہیں، میرے خیال سے یہ ایک ایسی صورت ہے جو اس پورے عمل کو خود سے مشکوک بنا دیتی ہے۔ تو پھر آپ جو مرضی اس کو کہتے رہیں، لوگ اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے۔ ذرا ایک خبر اور سن لیجئے کہ پنجاب کے اندر یا اوورال پاکستان کے اندر حکومتیں دعوے بڑے کرتی ہیں، لیکن کسان بیچارے کا بھٹا بٹھا دیا گیا۔ اب دیکھیے کہ گندم جب کسان سے خریدی گئی 2200 روپے فی من، اب وہ جب کسان کے ہاتھ سے نکل گئی آج اس کی قیمت بڑھ کے 2800 روپے فی من ہو گئی۔ وہ آٹے کے تھیلے کو لے کے حکومتیں جو دعوے کرتی تھی اب اس کے اندر 100 روپے اضافہ ہو گیا ہے۔ تو اس پورے عمل کے اندر وہ بیچارہ جو کسان ہے اس کے ہاتھ میں کیا آیا سوائے اس کے کہ آپ نعرے بڑکیں وہ کرتے ہیں، تو لیکن جہاں پہ کچھ کرنے کی باری آتی ہے وہاں پہ کسان کے ہاتھ سے نکال کے باقی سب کو دے دیا جاتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔